अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं? ठीक हैं? तबीयत मिजाज अच्छी है? सोया हुआ था तो उठा हूँ, मैंने कहा चले जाते हैं ज़रा, 12 रबी अव्वल है, ज़रा बाज़ार में घूमते फिरते हैं, आपको साथ साथ बाज़ार भी बताते हैं किस तरह से सजा हुआ है। उसका एक व्लॉग मैंने सुबह बना लिया था, जो कि उनकी तैयारी थी कि खैर चलने से पहले मैंने कहा बाज़ार जाने से पहले सोचते हैं कि नमाज़ अदा कर लेते हैं, क्योंकि नमाज ईशा का भी टाइम है। तो अपने घर से निकलते हुए मैं मस्जिद की तरफ जा रहा था, तो मैंने देखा जिस मस्जिद में मैं नमाज़ पढ़ता हूँ वो मस्जिद हुई हुई थी बंद। अब मुझे नहीं पता किस वजूहात से ये मस्जिद बंद है। खैर एनी हाउ, चलते हुए मैं अपना सीधा गया दूसरी मस्जिद की तरफ। दूसरी मस्जिद की तरफ जाने लगा तो मैंने कहा चलें पहले नमाज़ पढ़ लेते हैं, नमाज़ पढ़ के निकलते हैं, फिर साथ साथ आपको बताते जाएंगे। खैर नहीं आओ, मैंने नमाज़ अदा कर ली, नमाज ईशा पढ़ ली। अब चलते चलते तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ एक बात और डिस्कस कर लूं, क्योंकि बाहर लगे हुए हैं स्पीकर डैग, इस वजह से आवाज़ आप लोगों को शायद ना आए। तो खैर नहीं आओ, मैं नेम मेंशन करता जाऊंगा एरिया का, हर एरिया का, चाहे करीमपुरा है, घंटा घर है, जो भी है। तो खैर जितना हो सके लाइक करिएगा, फॉलो करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। सोना आया आया आया, सोना आया, सोना आया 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 आया। वादी वादी बस्ती बस्ती दीवानों का नारा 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 नारा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। सानी ना कोई मेरे सोने नबी लजपाल दा, सानी ना कोई मेरे सोने नबी लजपाल दा। लब के ले आवांगी तो, लब के ले आवांगी तो, सोना तेरे नाल दा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। शाना ओदियां उच्चियां ते रुतबा कमाल दा, शाना ओदियां उच्चियां ते रुतबा कमाल दा। लब के ले आवांगी तो, लब के ले आवांगी तो, सोना तेरे नाल दा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। क्यों ना सोने दिया सिफत करा मैं, क्यों ना सोने दिया सिफत करा मैं, दम दम औदा क्यों ना जिक्र करा मैं, दम दम औदा क्यों ना जिक्र करा मैं। रब ने बनाया औदा रुतबा कमाल दा, रब ने बनाया औदा रुतबा कमाल दा। लब के ले आवांगी तो, लब के ले आवांगी तो, सोना तेरे नाल दा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, दाता की आमद मरहबा, सोने की आमद मरहबा, प्यारे की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, मनकार की आमद मरहबा। सब झूम झूम के लब चूम चूम के, प्यारे की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, जाना की आमद मरहबा, शीशा की आमद मरहबा। सब झूम झूम के लब चूम चूम के, सोने की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा। सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार, सोना आया ते सजे गए गलियां बाजार। मेरा ते ईमान है तुसी मेरे को,
رسول ہو رب نے بنایا نہیں کوئی تیرے نال دا رب نے بنایا نہیں کوئی تیرے نال میں لب کے لے آواں گی تو لب کے لے آواں گی تو سونا تیرے نال دا سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار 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 ایڈا سونا نبی کوئی دنیا لے آیا نہیں ایڈا سونا نبی کوئی دنیا لے آیا نہیں یار اے گو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں یار اے گو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں دیگ میرے نبی دیے دیگ میرے نبی دیے رب دا نظارہ سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار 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 کر کے اشارہ سونا سورج نو موڑدا کر کے اشارہ سونا سورج نو موڑدا آپے چن توڑدا تے آپے چن جوڑدا آپے چن توڑدا تے آپے چن جوڑدا بگڑی بناوے میرے بگڑی بناوے میرے نبی دا اشارہ سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار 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 دیندے نے گواہی ذرے ذرے کو گے تور دے دیندے نے گواہی ذرے ذرے کو گے تور دے دیکھ دے نصیبہ والے جلوے حضور دے دیکھ دے نصیبہ والے جلوے حضور دے چودھری دا چن دے چودھری دا چن دے عرش دا تارا سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار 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 کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لجپال میں لب کے لے آواں گی تو لب کے لے آواں گی تو سونا تیرے نال دا سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار سونا آیا تے سج گئے نے گلیاں بازار نوری نوری چہرہ تے زلفاں نے کالیاں نوری نوری چہرہ تے زلفاں نے کالیاں سونا اچا سینہ تے اکھیاں نے پیاریاں سونا اچا سینہ تے اکھیاں نے پیاریاں شانہ اودیاں اچیاں تے رتبہ کمال دا شانہ
آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا پیارے کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا مکار کی آمد مرحبا سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے پیارے کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا جانا کی آمد مرحبا شیشہ کی آمد مرحبا سب جھوم جھوم کے لب چوم چوم کے سونے کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار سونا آیا تے سجے گئے گلیاں بازار سونا آیا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ خود کو مٹا دیں گے ہم جان اٹھا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان اٹھا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ دریا دریا بستی بستی ذکر نبی کا عام کرو پیارے آقا کے دیوانہ میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ سج گئے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیفو مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا کیفو مستی میں ڈوبا ہے دیکھو حال ہمارا ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ ہے حسن نکلانا